बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सप्ताह, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आयशा उमर मॉडल भी हैं, अदाकारा भी हैं और गुज़िश्ता दिनों उन्होंने एक पोस्ट भी शेयर की जिसमें उन्होंने अपनी हालत के बारे में बताया। एक बड़ी सर्जरी से वो गुजरी, लेकिन अभी रिसेंटली उन्होंने एक वीडियो जो है उन्होंने शेयर किया जिसमें उन्होंने अपनी बहुत ही तकलीफ दे सूरत हाल जो है उस बारे में बताया। मैं आज आपको उस बारे में बताऊंगी और क्या वजह है कि वो अब इंडस्ट्री में काम नहीं कर पाएंगी और कुछ और चीज़ें जो उनकी ज़िंदगी के साथ अब जुड़ गई हैं वो सब क्या है, ये आपको बताना है। उसके अलावा डॉक्टर आमिर लियाकत, अल्लाह ताला उन्हें लिखे रहमत करे और जन्नत में उन्हें आला मुकाम दे, एक बड़े मुश्किल वक्त से गुजरे, खास तौर पे अपनी ज़िंदगी के आखिरी दौर में। हम लोगों ने भी बहुत सी चीज़ें उनकी डिस्कस की, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी उनके बारे में कोई गलत बात मैंने अपने प्लेटफॉर्म से नहीं की। हाँ, ये ज़रूर है कि जो खबर आ रही थी उसे हम रिपोर्ट कर रहे थे, लेकिन बहुत से लोगों ने उनकी जो वीडियोज़ शेयर की, मैं समझती हूँ इंतहाई गैर मुनासिब था, जिसने उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ थी। मैंने कभी भी अपने प्लेटफॉर्म पे उनकी वो वीडियोज़, कोई भी ऐसी वीडियो जो गैर मुनासिब थी, उसको मैंने नहीं शेयर किया, बल्कि मैंने हमेशा ये कहा कि उनकी जो थर्ड वाइफ है उसने ये जो हरकत की वो इंतहाई गैर मुनासिब थी और बहुत गलत किया उसने। और एक बड़ा ही पर्सनल उनका आपस में जो भी रिलेशनशिप था उसको इस तरह से लाना और यूँ लोगों के साथ शेयर करना, ये बहुत ही गलत हरकत थी। एनीवे, डॉक्टर आमिर लियाकत जो है, ये तमाम तकालीफ जो है उनके साथ वे इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन उनकी दुनिया से जाने के बाद उनके साथ काम करने वाले एक सीनियर प्रोड्यूसर जो है उन्होंने उनकी ज़िंदगी के उन राजों से पर्दा हटाया कि आप हैरान रह जाएंगे कि एक शख्स की ज़िंदगी के कितने रंग होते हैं। मैं आपको आज वो भी अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। डॉक्टर आमिर लियाकत कैसे एक इंसान थे, कैसे एक सीनियर थे, कैसे एक बॉस थे, कैसे एक शौहर थे। रमज़ान मुबारक जब भी आता है तो आमिर लियाकत साहब के प्रोग्राम्स को और उनके वो जो भी उन्होंने एक ट्रेंड सेट किया था उसको याद भी किया जाता है। गो उनके प्रोग्राम में बहुत सी तनकीद भी होती रही, जो ख़ास तौर पे रमज़ान मुबारक के जो लेटेस्ट प्रोग्राम्स थे उसमें मैंने भी बल्कि तनकीद की ज़रूर, कि जिनमें कुछ गेम शोज़ में कुछ ऐसी चीज़ें होती थी जिसे लोग पसंद नहीं करते थे, मेरे जैसे शायद लोग पसंद नहीं करते थे, तो वो तनकीद अपनी जगह थी। लेकिन आमिर लियाकत साहब जो है एक बड़ा लॉस है इस इंडस्ट्री को, और उनकी हवाले से कुछ खबरें आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले तो आ जाते हैं जनाब मॉडल और अदाकारा आयशा उमर। उनकी कॉलर बोन सर्जरी हुई और ये कॉलर बोन सर्जरी जो है ये बड़ी ही इनकी पेचीदा सर्जरी थी, क्योंकि इनका कोई तकरीबन 8 साल पहले एक कार हादसा हुआ था जिसमें उनकी जो कॉलर बोन यानी कि जो हंसली की हड्डी होती है, शोल्डर ब्लेड की जो हड्डियां वो टूट गई थी। इस दर्द के साथ वो गुजारा करती रही और जब ये ज़्यादा शदीद नहीं था तो उन्होंने इसको मैनेज किया, लेकिन अब फाइनली ये दर्द जो है ये बर्दाश्त से बाहर हो गया था। जब ये दर्द बर्दाश्त से बाहर हुआ तो यकम रमज़ान मुबारक को उन्होंने फिर ये सर्जरी कराई और काफ़ी अरसे से वो इस तकलीफ के साथ काम करती रही थी, लेकिन सर्जरी के बाद वो कहती हैं कि अब इतनी तकलीफ है कि मैं चल भी नहीं सकती, अपनी बाईं टांग पर मैं कोई वजन नहीं डाल सकती। सेहतियाब होने में वो कहती हैं कि मुझे बहुत वक्त लगेगा, हो सकता है 4 माह या शायद इससे भी कहीं ज़्यादा मैं इंडस्ट्री में वापस ना आ सकूं। हो सकता है, लोग कह रहे हैं कि शायद कभी भी ना आ सके, लेकिन ऐसा नहीं है। हाँ, लेकिन बड़े लंबे अरसे तक आयशा उमर का इंडस्ट्री में वापस आना जो है वो मुश्किल है। अच्छा, उन्होंने ये चीज़ें तो बताई, लेकिन अब उन्होंने इंस्टाग्राम पे एक वीडियो क्लिप शेयर किया जिसमें उन्होंने बताया, अपनी इस पेचीदा सर्जरी के बारे में बताया कि 48 घंटे गुजर जाने के बाद भी उन्हें बात करने और खड़े होने में भी शदीद दुश्वारी है। वो कहती हैं कि डॉक्टर शाह ने उनकी जो पेल्विक बोन का एक हिस्सा है, जिसकी हड्डी का कुछ हिस्सा मेरी टूटी हुई कॉलर बोन की जगह पर लगाया। फिर वो कहती है कि टाइटेनियम प्लेट्स भी लगाई गई और इन सब की वजह से मुझे बोलने में भी शदीद दुश्वारी है, मुझे बोलते हुए भी दर्द महसूस होता है। 48 घंटे होने के बाद भी मैं सही से चल नहीं सकती। वो कहती है कि कॉलर बोन में तो दर्द है ही, लेकिन बाईं टांग का दर्द जो है वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। मैं इस पर वजन तक नहीं डाल सकती, थोड़ा सा वजन डालने पर भी मेरी चीखें निकल जाती हैं। वो कहती है कि डॉक्टर ने दरअसल मेरी बाईं टांग की जो हड्डी का टुकड़ा है वो हथौड़े मार कर निकाला है। आप इस शदीद दर्द को महसूस कर सकते होंगे, क्योंकि ऑपरेशन जो है ये कोई आम चीज़ नहीं होती है और ख़ास तौर पे हड्डी का जो ऑपरेशन होता है वो बड़ा ही तकलीफ से होता है। तो वो कहती है कि जो मेरी बाईं टांग है उसकी हड्डी का टुकड़ा जो है वो हथौड़े मार कर निकाला है, इसलिए ये दर्द जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। गो जाहिर सी बात है, पेन किलर्स तो दी जा रही होंगी, लेकिन फिर भी ये दर्द जो है ये बहुत ही तकलीफ दे है और पेन किलर के बायस मैं हल्का फुल्का मूव कर सकती हूँ, लेकिन ये दर्द जो है ये कभी कभी बहुत शिद्दत इख्तियार कर जाता है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने एक बड़ी ही दिल को छू लेने वाली बात की। उन्होंने कहा कि इस तकलीफ की हालत में फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों के बारे में सोचकर मुझे हिम्मत मिलती है। जहाँ पर आपको याद होगा कि हमने भी आपके साथ वीडियोस और तस्वीर शेयर की थी, जिस हद तक हम यूट्यूब पे कर सकते हैं, जिसमें लोगों के ऑपरेशन किए जा रहे थे बगैर बेहोशी की अद्वियात के, क्योंकि उनके पास वो अद्वियात ही नहीं थी। इस कदर ज़्यादा लोड हो गया था हॉस्पिटल्स में कि लोग फर्श पर पड़े हुए थे, जगह जगह लोग थे
جس کو جہاں جگہ مل رہی تھی اس کو سنبھال رہا تھا, آپریٹ کر رہا تھا. معصوم بچوں تک کا آپریشن جو ہے ہوش کے عالم میں کیا گیا, کیونکہ بے ہوش کی جانے والی ادویات جو ہے وہ ہاسپٹلز میں کم پڑ گئی تھی. تو یہ بات انہوں نے شیئر کی. اب ذرا آ جاتے ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت کی طرف. ڈاکٹر عامر لیاقت جنہوں نے جیو ٹیلی ویژن سے رمضان ٹرانسمیشن کا آغاز کیا اور گیم شوز کا آغاز کیا, انعام گھر کا آغاز کیا. 2 سال پہلے عامر لیاقت جو ہے اس دنیا سے چلے گئے اور یہ دوسرا رمضان مبارک ہے ان کے بغیر. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی فیملی اور فین جو ہیں وہ بہت انہیں مس بھی کرتے ہیں اور ان کو یاد کرتے ہیں, اور خاص طور پہ ان کی فارمر وائف جو ہے بشرا اقبال, وہ بہت سی سٹوریز جو ہیں ان کے حوالے سے شیئر کرتی رہتی ہیں. اب ریسنٹلی پروڈیوسر جو ان کے ساتھ کام کرتے تھے سعید علی انعام, انہوں نے کچھ باتیں عامر لیاقت کے حوالے سے شیئر کی, ایسی انٹولڈ سٹوریز, ایسی کہانیاں جو آج تک بتائی نہیں گئی. انہوں نے بتایا کہ جب پہلا رمضان آیا اور ان کی بڑی کامیابی کے بعد ہمارا شو جو ہے دبئی میں اسکیڈول تھا, وہ کہتے ہیں کہ ہم سب سوچ رہے تھے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین جو ہے وہ بڑے 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہریں گے جیسا کہ ان کے لیے الاٹ کیا گیا تھا, اور ہمیں جو ہے کسی ایک اور جگہ پہ ذرا تھوڑے کم درجے کا ہوٹل ہوتا ہے وہاں پہ ٹھہرایا جائے گا. لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی VIP ٹریٹمنٹ نہیں ہوگی, میں اپنے بچوں کے ساتھ تم لوگوں کے ساتھ رہوں گا. کہتے ہیں کہ ہم نے 17 سال ان کے ساتھ کام کیا اور انہوں نے اپنی اس کمٹمنٹ کو نبھایا. انہوں نے ہمارے ساتھ ہی اسی ہوٹل میں ٹھہرے جس ہوٹل میں ہم ٹھہرتے تھے, ہمارے ساتھ ہی کھایا پیا اٹھے. وہ کہتے ہیں کہ رمضان میں وہ ہمیں شو کے بعد باہر جوائن کرتے تھے, ہمیں اچھے اور مہنگے کپڑے خرید کر دیتے تھے, ہمیں کھانے کھلاتے تھے. اور کبھی بھی وہ کہتے ہیں کہ پروڈیوسرز کا جو فنڈ ہوتا تھا, جب بھی کوئی پروگرام ہوتا ہے تو پروڈیوسرز کا ایک فنڈ ہوتا ہے ان کے کھانے پینے کا, ان کے ایکسپینسز کا, تو وہ کہتے ہیں کہ کبھی بھی وہ اس میں سے کچھ خرچ نہیں کرنے دیتے تھے, بلکہ اپنے خرچ میں سے یہ سب کچھ کرتے تھے. ہمیں کھانے کھلاتے تھے اور ہمیں چیزیں دی جاتی تھیں. وہ جو الاٹ کیا جاتا تھا فنڈ ہمیں چینل کی طرف سے, اسے وہ کبھی بھی اپنے ایکسپینسز کے لیے یا ان کو کھلانے پلانے کے لیے استعمال نہیں کرتے تھے. ایک اور کہانی جو ہے ان کے بارے میں شیئر کی جعفر رضوی نے اپنے آرٹیکل میں BBC میں, جہاں انہوں نے بتایا کہ عامر لیاقت نے غالباً ایک دفعہ سوئسائڈ کرنے کی کوشش بھی کی تھی جب وہ بڑے مشہور اینکر نہیں تھے. یہ سب کی بات ہے جب وہ ابھی اتنے مشہور نہیں ہوئے تھے. وہ بہت شدید قسم کے ڈپریشن میں تھے اور انہوں نے ڈپریشن کی دوائیاں جو ہیں وہ بڑی تعداد میں کھا لی تھی. وہ بہت پریشان تھے اپنے فیملی ایشوز کی وجہ سے, اور انہیں اس ٹائم پر امیڈیٹ ٹریٹمنٹ دیا گیا اور انہیں بچا لیا گیا. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ 17 سال گزارے ہیں, لیکن ہم نے کبھی بھی نہیں محسوس کیا کہ وہ کسی ڈپریشن اور انزائٹی سے گزارے ہیں. یہ کہنا تھا ان کے پروڈیوسر کا. جبکہ ان کے ساتھ کام کرنے والے جعفر رضوی کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک دفعہ سوسائڈ کرنے کی کوشش کی تھی, اور یہ ان کے فیمس ہونے سے پہلے کی بات ہے. لیکن وہ پروڈیوسر جو ان کے ساتھ کام کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی بھی ایسا محسوس نہیں کیا تھا کہ انہیں کوئی انزائٹی ہے یا وہ کسی ڈپریشن سے گزر رہے ہیں. وسیم بادامی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عامر لیاقت جو ہے وہ ایک ایسا اثاثہ تھا کہ کوئی سالوں تک وہ جیسا پیدا نہیں ہو سکتا, اور ہمیں اس بات کی بہت تکلیف ہے. ایکس GM جو ہے جیو کے محسن درانی کہتے ہیں کہ سلمان اقبال جو ہیں وہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے ساتھ ان کے اس دور میں ساتھ کھڑے رہے جس وقت ان کے اوپر ایک بہت برا وقت گزر رہا تھا. اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میر شکیل الرحمان جو ہے انہوں نے جب عامر لیاقت سے کنارہ کیا اس کے بعد انہوں نے اس بات کا احساس کیا کہ انہوں نے بہت بڑا نقصان کر دیا ہے, اور انہوں نے پھر اپنے ریلیشنز جو ہیں دوبارہ عامر لیاقت کے ساتھ درست کیے, کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ عامر لیاقت جو ہے ایک اچھے انسان ہے اور ایک جینیس انسان ہے. یہ کچھ باتیں ان کے حوالے سے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. عامر لیاقت حسین کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا, اور خاص طور پہ جب رمضان المبارک آتا ہے تو ان کی کمی بہت سے لوگ بہت زیادہ محسوس کرتے ہیں, کیونکہ جو ایک ٹرینڈ انہوں نے سیٹ کیا تھا اس چیز کو لوگ بہت پسند کرتے تھے, اور جہاں ناقدین بھی تھے, کرٹیکس بھی تھے, لیکن وہاں پہ پسند کرنے والے بھی بے تحاشا تھے. اللہ تعالیٰ ان کے آگے کے سفر کو آسان کرے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.